عمران خان जेल में बैठा बैठा जीत गया, एक जरदारी सब पे भारी। मुस्लिम लीग नून को नाको चने चबवा दिए। मुस्लिम लीग नून पहली मर्तबा ट्विटर पे टॉप ट्रेंडिंग में जा रही है। इस पर जो उनका वर्कर है काफी ज्यादा नाराज दिखाई दे रहा है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं बनेंगे। हल्का NA 130 की सीट छोड़ने का भी फैसला कर लिया। ये मैं आपको बड़ी खबर दे रहा हूँ, ब्रेकिंग खबर दे रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो NA 130 से जीती हुई सीट छोड़ देंगे। पीपल्स पार्टी ने बड़ा पत्ता खेल दिया है। पीपल्स पार्टी जो एक जरदारी सब पर भारी, जरदारी साहब ने बड़ी गेम डाल दिया जी। बिलावल साहब की पहले तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस उलट दी। पहले बिलावल साहब आते हैं, तकरीबन को 1.5 घंटा लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, इंग्लिश उर्दू मिक्स करके ना, जबरदस्ती। उसके बाद उसमें ये कहते हैं कि भाई हम तो नून लीग को सपोर्ट जरूर करेंगे, वोट देंगे, सपोर्ट नहीं करेंगे। मिक्स ही उन्होंने बातें की। घंटा 1.5 घंटा उसकी बात को गुजरा होगा तो जरदारी साहब आ गए। जरदारी साहब ने सारा उन्होंने बिलावल को ही धोबी पटका मार दिया। उनकी बातों से ये लग रहा था कि वो मुस्लिम लीग नून के ना सिर्फ साथ चलेंगे बल्कि उसको सपोर्ट भी करेंगे, हुकूमत भी साथ मिलके बनाएंगे। और नून लीग जो है अब यहाँ पर एक इम्तिहान में पड़ गई है। इक्तदार यहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान के इक्तदार की ये सूरत हाल है कि जो भी वजीर आजम बनेगा उसके लिए तमाम इत्तेहादियों को साथ लेके चलना और उनको मना के साथ लेके चलना, फिर अवाम को भी मुतमईन करना, ये बड़ी मुश्किल सी बात लग रही है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब जेल में मुतमईन बैठे हुए हैं। इमरान खान साहब को यकीन है कि ये हुकूमत जो है बनने की सूरत में साल से ज़्यादा नहीं चलेगी और उसके बाद फिर दमादम मस्त कलंदर होगा और फिर जो PTI का वोटर है वो फिर एनर्जेटिक रहेगा। अब यहाँ पर बेशुमार लोगों पे जिम्मेदारियां आयद होती हैं, लेकिन दूसरी जो अहम खबर है जो वो मुस्लिम लीग नून के वोटर के साथ बड़ी पैड़ी की है जी। टॉप ट्रेंडिंग पे आज मैंने बड़े लंबे अरसे बाद देखा है कि नून लीग, अदरवाइज तो PTI ट्रेंड कर रही होती थी, नून लीग ट्रेंड कर रही है। और वहां पर नवाज शरीफ साहब के हवाले से शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। नून लीग का वर्कर कहता है कि जी मुल्क को नवाज दो के गाने में सुनाते रहे, नून मुल्क को नवाज दो के नारे में से सुनवाते रहे और जलसे करवाए, बड़े बड़े नवाज शरीफ साहब को जलसे कराए। और अब आपने हमें सज्जी दिखा के खब्बी मार दी है, खब्बी दिखा के सज्जी मार दी है, शहबाज शरीफ साहब को ले आए हैं। अब हकीकतन सोशल मीडिया देखें, आपको अंदाजा होगा कि कितना लोग इस वक्त नून लीग का जो वर्कर है, वोटर है, वो कितना नाराज है, क्योंकि जो वोट पड़ा है वो मियां नवाज शरीफ साहब को पड़ा है। लोग तवक्को कर रहे थे कि मुल्क को नवाजा जाएगा, मुल्क को शबाजा नहीं जाएगा, लेकिन अचानक ऐसी क्या तब्दीली आई कि मुल्क को नवाजने की बजाय शबाज दिया गया। शहबाज शरीफ साहब अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हो सकते हैं, लेकिन एक चीज बड़ी क्लियर है कि जो लोग चाहने वाले हैं वो नवाज शरीफ के हैं। सादा अक्सरियत चाहते थे मियां नवाज शरीफ साहब, वो चाहते थे कि उनको जो है वो सादा अक्सरियत मिले और वो वजीर आजम बन जाए। ऐसा भी उन्होंने कोई अंदिया नहीं दिया अवाम को। अगर वो पहले कह देते अवाम को कि भाई सादा अक्सरियत मिली तो मैं वजीर आजम बनना शहबाज शरीफ है। इलेक्शन से एक दिन पहले, 2 दिन पहले इश्तिहार छपते हैं अखबारात के अंदर और उसमें भी वजीर आजम नवाज शरीफ कहा जाता है। मुस्लिम लीग नून का जो वोटर है वो ज़्यादा मोटिवेट होता है कि भाई अब मियाँ साहब आ जाएंगे, चौथी दफ़ा वजीर आजम बन जाएंगे। लेकिन यहाँ तो बिल्कुल ही सिचुएशन चेंज लग रही है। इस वक्त काफ़ी ज़्यादा नाराज़ भी है। और फिर नवाज शरीफ साहब के हवाले से लोगों के जो मैं देख रहा हूँ ट्विटर पे भी चल रहे हैं, एक साहब कहते हैं कि कीमती ज़िंदगी नवाज शरीफ साहब ने अपनी दी मुस्लिम लीग नून को, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने अवाम के साथ क्या किया। फिर एक राना सनावाला साहब के अकाउंट से चल रही है, उसमें वो सिद्धू मूसे वाले का गाना लगाया हुआ है, वो मुसीबत आते मर्दाते आंधियां ने, इस तरह का। और नवाज शरीफ साहब की वीडियो है इसके पीछे। और फिर उन्होंने कहा कि जब नवाज शरीफ साहब को लाना ही नहीं था, एक साहब कहते हैं, तो फिर इनको क्यों लेके आए, पाकिस्तान क्यों लेके आए? क्या आप चाह रहे हैं कि सिर्फ आपके मामला सीधे करते रहें, चलाते रहें? नून लीग जो है वो टूट फूट का शिकार हो सकती है, ये भी एक नून लीग के ही चाहने वाले का ये कहना था। अब यहाँ पर जो अवाम है वो इस चीज़ पे तो मैं बताऊँ, बड़ी ये नवाज शरीफ साहब की तो सियासत ख़त्म हो गई है। नवाज शरीफ साहब की सियासत बढ़ गई।
کیونکہ اب نواز شریف صاحب چوتھی دفعہ وزیر اعظم کا خواب نہیں لے سکیں گے۔ مریم نواز صاحبہ کو انٹروڈیوس کروانا تھا، مریم صاحبہ کو انہوں نے انٹروڈیوس کروا دیا ہے، اب وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ بنیں گی، وہ پیچھے سے ان کو ہدایات دیتے رہیں گے۔ بہتر ہے، امید کرتے ہیں کہ یہ مریم صاحبہ صوبے کو بہتر طریقے سے چلا سکیں گی، اور وہ اپنے جذبات جو ہے نا، وہ غسیلے جذبات، ان کے اوپر کنٹرول رکھ کے سب کو ساتھ لے کے چلیں گی۔ تو ایک تو یہ پلس پوائنٹ ہے۔ دوسری طرف جو NA 130 کی سیٹ بھی، یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چھوڑ رہے ہیں، انہوں نے یہ سیٹ چھوڑنے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے، اور اگلے کچھ دنوں میں وہ اس چیز کا اعلان کر دیں گے۔ ہو سکتا ہے یہ بھی ممکن ہے کہ اگر یہ حلف برداری کی تقریب لیٹ ہوتی ہے تو شاید وہ حلف بھی نہ اٹھائیں، لیکن اگر اٹھا بھی لیا تو وہ جلدی اس مہینے کے اندر اندر، 1-1.5 مہینے کے اندر اندر وہ سیٹ چھوڑ دیں گے، اور یہاں پر کچھ عرصہ رکنے کے بعد میاں صاحب لندن چلے جائیں گے۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اور یہاں پر ان کی جانشین ہوں گی مریم نواز صاحبہ۔ اور آپ کو میں نے جیسے پہلے بھی کہا ہے کہ نون لیگ میں، PTI میں عمران خان کے چاہنے والے ہیں، نون لیگ میں نواز شریف کے چاہنے والے ہیں۔ عمران خان صاحب اس وقت جیل میں شیو شوف کرا کے، کٹنگ کٹنگ کرا کے ہیرو بنے ہوئے ہیں جناب، فل انجوائے کر رہے ہیں، اور جو بھی یہاں پر دکم پیل کوئی ٹینشن نہیں وہ لے رہے۔ انہیں پتہ ہے کہ ان کی جو پارٹی ہے ان کو ووٹ ملے ہیں، اور انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اب یہاں پر PTI ایک بڑی اپوزیشن بن کر سامنے بیٹھنے کے لیے تیار ہے۔ PTI کے کوئی لوگ حکومت میں نہیں بنانے کا سوچ رہے۔ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں، میری ان سے جو بات ہوئی ہے PTI کے کچھ سینئر لوگوں سے، تو اپوزیشن میں ہی بیٹھیں گے، لیکن ہوگی بڑی سٹرونگ اپوزیشن۔ اور پھر یہاں پر اب ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتا دوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو جو ہے وہ انہوں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنا دیا ہے۔ اب وہ بھی بڑے ایک جذباتی آدمی ہیں علی امین گنڈا پور صاحب، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی دھمکیاں، ان کی ویڈیوز بڑی وائرل ہوئی ہیں۔ دوسری طرف مریم نواز صاحبہ، یہ بھی بڑی جذباتی خاتون ہے، درمیان میں صرف اٹک بجتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو حفظ امان میں رکھے، اور کوشش کریں کہ تمام لوگ مل کے پاکستان کی بہتری کے لیے سوچیں۔ آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان کے لیے امیدوار ہیں، جب وہ صدر بنیں گے، الیکشن لڑیں گے، تو یقیناً مسلم لیگ نون کی مکمل سپورٹ ان کو حاصل ہوگی۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ جو سچویشن ہے، مسلم لیگ نون تو بجلی کا بل ان کے بغیر منظور نہیں کروا سکتی ہر چیز میں۔ تو اب اس سچویشن میں اگر یہ صدارتی امیدوار پہ زرداری صاحب کو سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر وہ کہیں گے لو جی پیچھے سے ہم نے بھی تمہاری کرسی کھینچ لی ہے، سیڑھی کھینچ لی ہے۔ تو زرداری صاحب نے اچھا پتہ کھیلا ہے، اور نون لیگ کو فی الحال پھنسا دیا ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے، جو اچھائی ہوگی ایکسکیوز می، جو اچھائی ہوگی وہ ہوگی سب کی، اور جو برائی ہوگی وہ پھر چاچو کے حصے آئے گی۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔